Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. अच्छे मेहमान आमत नबर पे यम चूँकि कश्मीरी ज़बान समझा अहस करो रियायत आज करो उर्दू पे। अल्लाह ताला का हम्द सना एहसान है जिस अल्लाह सुब्हान व तआला ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको इंसान बनाया, उसके बाद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हमको लाया। दोस्तों, इंसान के अंदर दो चीज़ें होनी चाहिए। यानी दो चीज़ें अगर एक इंसान के अंदर हों तो वो दुनिया में भी कामयाब हो सकता है और आखिरत में भी कामयाब हो सकता है। ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर किसी बंदे के अंदर रखी है, जिसको हम साइंस में कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। यानी हमारी साइकोलॉजी में, हमारे नफ्स में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दो चीज़ें। अब एक आदमी इसको कितना यूटिलाइज़ करता है, इसको कितना काम में लाता है, उसी के मुताबिक उसकी तरक्की होती है, वो दुनिया के लाइन से हो या उखरवी लाइन से। वो ये है कि काबिलियत और कबूलियत, काबिलियत और कबूलियत। अगर हम देखेंगे कि पूरा निज़ाम इलाही या रहमत इलाही ये इन दो जुमलों पर मुनहसर है। यानी काबिलियत क्या है और कबूलियत। हज़रत मौलाना अबुल हसन नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, हर एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि उसको इख्तिसास भी हो, इखलास भी हो। उसको इख्तिसास भी हो, इखलास भी हो। इख्तिसास कहते हैं काबिलियत को और इखलास कहते हैं कबूलियत। और दोस्तों, इसके लिए हर आन, हर शान, हर मरहले पर हमको अपनी नफ्स के साथ मुकाबला करना पड़ेगा। और साथ साथ में हर आन, हर शान हमको इन दो सिफात को मुज़य्यन करने के लिए, डेवलप करने के लिए, तरक्की देने के लिए मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी। काबिलियत एक ऐसा मादा है, अगर आदमी मेहनत करता है, अगर आदमी स्ट्रगल करता है तो काबिलियतें हासिल कर सकता है, काबिलियतें गेन कर सकता है। और मान लीजिए एक स्टूडेंट है, वो मेडिकल साइंस पढ़ना चाहता है, ठीक, तो मेडिकल साइंस पढ़ने के लिए उसको ज़रा इख्तियार करनी है, कॉलेज जाना है, फिर प्रैक्टिस करनी है, जो भी उसके लिए ज़रूरी है, वो अगर वो तमाम फॉर्मेलिटीज़ पूरा करेगा तो उसके अंदर काबिलियत आ सकती है ना। तो काबिलियत का मदार हमारी मेहनत पर है, ठीक है ना। लेकिन जो कबूलियत है इसके लिए मेहनत नहीं है, इसके लिए मेहनत है, लेकिन सबसे पहले इसके लिए तौफीक़ इलाही ज़रूरी है। काबिलियत हर एक इंसान के यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये सलाहियत रखी है। कुरान में सूरह शम्स में आयत नंबर 9, फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा। हर एक इंसान के अंदर अच्छी क्वालिटी भी है, ने बुरी क्वालिटी भी है, अच्छी सिफत भी है, बुरी सिफत भी है। अब इसको इख्तियार है, ये कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहता, इसको हम काबिलियत कहते हैं। कबूलियत मेहनत की बदौलत पर नहीं आती है। कबूलियत के लिए मेहनत अगरचे शर्त है, लेकिन सबसे पहले कबूलियत तब हासिल होती है जब अल्लाह की तौफीक हो, इनेबलनेस। जब अल्लाह की तौफीक हो तब जाके ये काबिलियत किसी काम आती। इसकी मिसाल कि काबिलियत और कबूलियत का इस्लाम में क्या मुकाम है, अगर आप देखेंगे हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु, वो हबशा के थे। उस ज़माने में हबशा की क्या हैसियत थी, या उस वक्त तो हर एतबार से गरीबी थी, फ़क़्र था, फाकाकशी थी, ठीक है ना। और बिलाल हबशी का हाल ये था, वो ग़ुलाम था, वो एक आज़ाद इंसान नहीं था, वो ग़ुलाम थे, ठीक। ग़ुलाम होने के साथ साथ काले थे, काले होने के साथ साथ उनके अंदर कोई ऐसा हुनर नहीं था जिसे वो अपनी ज़िंदगी सही से गुजार सके। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ पर उसने बैयत की, इस्लाम कबूल किया, तो
اللہ کے نبی نے فرمایا جنت میں مجھے خواب میں مجھے جنت دکھائی گئی تو میں نے دیکھا حضرت بلال حبشی قرآن پڑھ رہے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں گے قابلیت کچھ نہیں ہے، قابلیت کچھ نہیں ہے، بظاہر اٹھنا بیٹھنا بھی صحیح سے نہیں آتا تھا۔ حدیث میں لکھا ہے صحابہ کو پہننا نہیں آتا تھا ٹھیک سے۔ کیوں نہیں آتا تھا؟ کیونکہ وہاں کپڑے ہی نہیں تھے۔ جب تھوڑا ڈیولپمنٹ ہوئی تو کپڑے وہاں آئے، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کس طرح پہنا ہے، کپڑے پہنے جاتے ہیں۔ تو بلال حبشی کے یہاں قابلیت بالکل کچھ نہیں، غلام تھے، لیکن قبولیت حاصل ہوئی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جنت میں بلال کی اذان، جنت میں میں نے بلال کی اذان کی آواز سنی، ٹھیک ہے نا۔ اس کے مقابلے میں دیکھیے آپ ابو جہل کے پاس سب کچھ تھا، مال بھی تھا، دولت بھی تھی، رئیس بھی تھے، چیف بھی تھے، ہے نا، دبدبہ بھی تھا، رعب بھی تھا، قابلیت تو تھی کوئی چیز کرنے کی یا نہ کرنے کی، لیکن قبولیت نہیں تھی۔ تو اس کا انجام کیا ہوا؟ وہ ناکام، ہے نا۔ تو اس وقت ہم ان دو چیزوں کو اپنی زندگی میں اگر رکھ کر ہم ٹھیک سے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ قابلیت کامیابی کے لیے شرط نہیں ہے، اگرچہ قابلیت معاون ہے ایک انسان کے لیے کہ وہ صحیح راستہ اختیار کرے، لیکن قابلیت کامیابی کے لیے شرط ہے قبولیت کا ہو۔ ایک آدمی ہے، اس نے قرآن پڑھا، وہ قرآن کا حافظ ہے، حدیث پڑھی، حدیثوں کا حافظ ہے، لیکن نماز میں وہی سستی ہیں جو منافقین کرتے تھے، ٹھیک ہے نا۔ یا زکوٰۃ کا بھی شعور نہیں ہے، زکوٰۃ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، یا حج کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو قابلیت تو ہے، لیکن قبولیت کی وہ چیزیں جو اس کے اندر ہونی چاہیے وہ نہیں ہے، تو اس کو ہم کامیاب انسان نہیں کہیں گے۔ اس کی بہت ساری مثال قرآن میں، اگر آپ پڑھیں گے سورہ بقرہ میں ہے وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ یہ اس وقت کے لوگوں کو کہا گیا، مراد یہودی ہے، مراد عیسائی ہے۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، آپ حق کو باطل کے ساتھ نہ ملائیے۔ کیا مطلب؟ نجاست کو دودھ کے ساتھ نہ ملائیے۔ نجاست کا حکم یہ نجس ہے، دودھ کا حکم وہ پاک ہے، آپ آپس میں ان کو مکس نہ کیجیے۔ یعنی قرآن اور خود ساختہ کہانی اس کا ایک ہی مرتبہ نہ دیجیے اس کو۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَلَا تَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حق کو باطل کے ساتھ نہ ملائیے اور نہ حق چھپائیے، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جبکہ آپ جاننے والے ہو۔ مطلب یہ ہے ان کے یہاں علم تھا، ان کے یہاں معرفت تو تھی، لیکن قابلیت کی بنیاد پر قبولیت ان کے یہاں نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈانٹ پلائی، نہیں، آپ کا جو یہ رویہ ہے، آپ کا جو یہ وطیرہ ہے، آپ کا جو یہ ہیبٹ ہے غلط ہے۔ اگر آپ کے یہاں علم ہے لیکن علم اعمال کی صورت میں نہیں ہے، تب آپ ٹھیک۔ ان کو کہا گیا ہے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں۔ تو اس سے یہ اشارہ ملتا ہے وہ جاننے والے تو بہت تھے لیکن نماز کی ادائیگی ان کے یہاں نہیں تھی، جاننے والے تو بہت تھے لیکن زکوٰۃ نہیں دیتے تھے۔ تو یہی کہا گیا ہے آپ کے یہاں جو علم ہے یہ علم برائے علم نہیں ہے، یہ علم برائے عمل ہے۔ علم ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ ہم عمل پہ کھڑا ہو جائیں۔ تو سورہ جمعہ میں صاف طور پر اللہ تعالیٰ کا بیان ہے مثل الذین حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا، یہودیوں کی مثال اس گدے جیسے ہی گدے کی ہے کہ جو گدھا اگر اس پر کوئی بور ہم لاتے ہیں، چاہے اس کے اوپر نجاست ہو یا کپڑے ہوں، قرآن ہو، کتابیں ہوں، اس کا کام کیا ہے؟ چلنا۔ اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا ہے میرے اوپر کتاب اللہ ہے، حدیث ہے۔ تو گدھے کی طرح ان کو تشبیہ دی گئی ہے، مثل الذین حملوا التوراة ثم لم يحملوها، جن کو میں نے تورات دی، جن کو میں نے تورات کا علم دیا۔ تورات کے علم دینے کے بعد تقاضا یہ تھا کہ ان کی زندگیوں میں کچھ تبدیلی آئے، لیکن بالکل ان کی مثال اس گدھے جیسے ہیں، گدھے کی ہیں جو کہ اس پر کپڑے لاد دیے جائے وہ پھر بھی چلتا ہے، کتابیں لاد دی جائے وہ پھر بھی۔ یعنی عیسائیوں کا حال یہ تھا، یہودیوں کا حال یہ تھا، ان کے یہاں علم تو تھا لیکن علم کا جو تقاضا ہے ایک آدمی کے اندر سدھار آ جائے، اصلاح آ جائے،
उनके यहाँ कोई सुधार की कोई रमुक नहीं पाई जाती थी, जिसकी वजह से उनको डांट पिलाई गई कि उनकी मिसाल एक जानवर जैसी है कि जानवर के सामने आप कुरान पढ़िए, हदीस पढ़िए, उसको वो तो चूँकि अनकॉन्शियस है, वो कुछ समझ नहीं पाता है। ठीक इसी तरह जो यहूदी हैं, इनकी मिसाल भी जानवर जैसी है कि इस किताब की वजह से, इस वही की वजह से उनकी ज़िंदगियों में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई। तो इसे सबक ये मिलता है हमको कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको जो लक़ब दिया है, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नासी तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, आप बेहतरीन उम्मत हैं। क्यों बेहतरीन उम्मत हैं? कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, आपको निकाला गया है। और याद रखिए, निकाला तब जाता है जब बहुत ज़्यादा जमा हो, निकाला तब जाता है जब बहुत ज़्यादा जमा हो। मिसाल के तौर पर हम कहेंगे 5 आदमी हमको चाहिए, 1000 आदमी जमा हैं, तो हम उन 5 आदमियों को निकालेंगे जिनके यहाँ सलाहियत अदम दर्जे में पाई जाती है ना। ठीक इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले आखिरी शख्स तक एक उम्मत निकाली है, जो उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। क्यों निकाली है? तअमुरूना बिल मारूफ, आपकी जिम्मेदारी है, आप कुरान पढ़ेंगे, हदीस पढ़ेंगे, दीन सीखेंगे, लेकिन सीखने का मतलब यह है आप फिर लोगों को ये दीन सिखलाएंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है। तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, किसी के यहाँ कोई बुराई है, कोई शराब पी रहा है, कोई बदकारी में मुलविस है, आपकी जिम्मेदारी है एक तो आपको खुद बचना है और उसको भी ताकीद कर दें कि अल्लाह ने इससे मना किया है, अल्लाह के नबी ने इससे मना किया। तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह, और इस वजह से आप बेहतरीन उम्मत हैं कि आप अल्लाह के नबी की शरीयत पर ईमान रखते हैं। शरीयत का मतलब ये नहीं होता है कि बस पढ़ना सुनना। आजकल एक अलमिया है, अलमिया नहीं है बल्कि ये अफसोस का मुकाम है। हम अगर कहीं जाते हैं तबलीग सुनने के लिए, तो हमारी नीयत बहुत कम ये रहती है कि हम जो सुनेंगे हम इसको अपनी ज़िंदगी में लाएंगे, उस पर अमल करेंगे। नॉलेज की पढ़ते हैं, कहते हैं या सुनते हैं, लेकिन इस इल्म का जो असल तकाजा था, जो मकसद था, जो हदफ था, वो ये था, कुरान ने खुद बयान किया, इन्ना अंज़लना इलैकल किताबा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको जो वही दी गई है, कुरान दिया गया, इसका मतलब ये है कि आप लोगों का तज़किया करें। तज़किया का मतलब ये है दिल में बुत की मोहब्बत है, दिल में दुनिया की मोहब्बत है, दिल में तागूत का खौफ है, अल्लाह का कोई खौफ नहीं। तज़किया का मतलब ये है हमारे दिल में अल्लाह का खौफ आना चाहिए। तज़किया का मतलब ये है हमारे दिल में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क मोहब्बत होनी। तो ये अल्लाह के नबी की बेअसत का मकसद था, कुरान का मकसद। और यहूदियों का तकाजा या यहूदी की जो उनकी जो रविश थी अपने ज़माने में, किताब बहुत जानते हैं। अगर आपने पढ़ा होगा, कुरान कहता है कि यारिफूनहुम कमा यारिफून अबनाअहुम, यहूदियों के पास इतना इल्म था जिस तरह एक वालिद अपने बच्चे को पहचानता है कि यही मेरा बच्चा है, ठीक उसी तरह यहूदी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते थे, यही आखिर ज़मान का रसूल है, नबी है। इसका मतलब है कि इल्म वाफिर था उनके पास, मौजूद है, तभी वो ये समझते थे कि यही रसूल है। यानी जो साबिक़ा किताबें हैं उनको लिखा गया था, पैगम्बर इस तरह आएंगे, उनका रवैया इस तरह होगा, उनका स्ट्रक्चर इस तरह होगा, उनको सब पता था। लेकिन उनको सब पता था, लेकिन मानते नहीं थे। तो इल्म की बुनियाद पर, इल्म तो उनके पास था लेकिन नाकाम इस वजह से हुए, काबिलियत थी लेकिन कबूलियत, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान तो थी, समझते थे यही आखिर रसूल हैं, लेकिन कबूलियत यानी आपकी दावत को उन्होंने कबूल नहीं किया, तो अल्लाह ताला ने ऐलान किया नाकाम है। तो यहूदियों को कहा गया कुरान में, या अहलल किताब लस्तुम अला शै हत्ता तुकीमु तौरात वल इंजील, ऐ यहूदियों आपको खिताब मिला था, या बनी इसराइल इन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, उनको खिताब मिल गया था अपने ज़माने में कि हमने आपको फजीलत दी है। किनको?
یہودیوں کو اللہ نے فضیلت دی تھی اپنے زمانے میں، آج ان کی فضیلت موقوف، جب محمد رسول اللہ رونما ہوئے ان کی فضیلت موقوف ہو گئی، لیکن اپنے زمانے میں یہودی ایک ایسی نیشن تھی، ان کو اللہ نے فضیلت دی تھی۔ کیوں؟ یہودی طبقہ وہ ہیں جس میں بہت سارے پیغمبر مبعوث ہوئے ہیں، یعقوب ہے، عیسیٰ ہے، یحییٰ ہے، زکریا ہے، دیگر تمام انبیاء علیہ الصلوۃ، اس وجہ سے کہا گیا آپ پر فضیلت اللہ نے رکھی ہے، یعنی آپ کے یہاں بہت پیغمبر اٹھے ہیں، لیکن ان کا ریئیکٹ کیا تھا؟ انہوں نے وہ کیا جو نفسوں نے کہا، انہوں نے وہ کیا جو سوسائٹی نے کہا، جو کتاب نے کہا تھا، نبی نے کہا تھا، مذہب نے، دین نے کہا تھا، اس کے وہ بالکل روگردان ہوئے۔ تو ان کو کہا گیا یا اہل الکتاب، اے یہودیوں، اے کتاب والو، لستم علی شیء، آپ کی حیثیت اللہ کے یہاں تنکے کے برابر نہیں، حتی تقیموا التوراۃ والانجیل، یہاں تک کہ آپ اپنی زندگیوں میں تورات اور انجیل کو نافذ نہ کر دیں، یعنی جب تک آپ تورات پر کھڑا نہیں ہوں گے، انجیل پر کھڑا نہیں ہوں گے، آپ اپنی زندگی کا پہلا ہدف انجیل اور تورات نہیں سمجھیں گے، لستم علی شیء، آپ کی حیثیت اللہ کے ہاں کوئی نہیں۔ تو ان تمام آیات سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہم تب تک اللہ کی رضامندی حاصل نہیں کر سکتے ہیں جب تک پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہماری نیت یہ نہ ہو، ہمارا جذبہ یہ نہ ہو، ہمارا ولولہ یہ نہ ہو، ہمارا مقصد یہ نہ ہو کہ جو ہم نے پڑھا ہم اس کو 100% اپنی زندگی میں نافذ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔